अच्छा जी, आज हम कुछ बहुत ही दिलचस्प और शायद थोड़ी सी कह लें गैर मामूली आदतों पर बात करने वाले हैं। जी बिल्कुल। वो आदतें जो हमारे दिमाग को हमेशा जवान और तेज रखने में मदद दे सकती है। सुनने में तो बड़ा अच्छा लग रहा है। हाँ, हमारे पास एक मजमून है, उसमें ऐसी कोई 12 आदतें बताई गई हैं। तो हम सोच रहे थे कि उनमें से चंद एक जो ज्यादा दिलचस्प है और जिन पर अमल भी किया जा सकता है, उनका थोड़ा जायजा लें। बिल्कुल, क्योंकि ये ज़हनी कारकर्दगी को बेहतर बनाने के लिए काफ़ी अहम हो सकती हैं। सही। हम सब जिस्मानी सेहत का तो बहुत ख्याल रखते हैं, है ना? लेकिन ये दिमागी वर्जिश, ये भी उतनी जरूरी है। दरअसल शायद उससे भी ज्यादा। और कमाल की बात यह है, जैसा मजमून में भी है, कि ये छोटी छोटी बज़ाहिर मामूली सी तब्दीलियां भी ना वो बड़ा फर्क डाल सकती हैं। जी जी। तो चलें देखते हैं कि ये क्या चीजें हैं, ये छोटी आदतें दिमाग के लिए क्या कर सकती हैं। हाँ, ये ख्याल ही बड़ा दिलचस्प है कि रोजमर्रा के जो काम हैं उनमें जरा सी तब्दीली लाएं और दिमाग को एक तरह से तहरीक मिल जाए। हाँ, वरना वो ऑटो पायलट वाली बात हो जाती है ना। बिल्कुल, और वही दिमाग को सुस्त कर देता है अक्सर। अच्छा, तो पहली आदत जो मजमून में है वो है अपने गैर गालिब हाथ का इस्तेमाल। अगर आप सीधे हाथ से काम करते हैं तो उल्टे हाथ से दांत ब्रश करके देखें। सुनने में तो बड़ा मामूली सा काम है, थोड़ा मुश्किल भी शायद है ना? लगता तो है मुश्किल भी और शायद थोड़ा अजीब भी, लेकिन देखें इसके पीछे एक बड़ा सीधा सा उसूल है। दिमाग के दो हिस्से हैं, दायां और बायां। जी। और हर हिस्सा जिस्म की मुखालिफ सिमत को कंट्रोल करता है। तो जब आप वो हाथ इस्तेमाल करते हैं जो आप कम करते हैं, यानी उल्टा हाथ अगर सीधे हाथ वाले हैं तो? बिल्कुल, तो आप दिमाग के उन हिस्सों को जगा रहे होते हैं जो आमतौर पर वो ज्यादा एक्टिव नहीं होते। अच्छा। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे जिम ने कोई नई एक्सरसाइज शुरू करें। शुरू में मुश्किल तो होती है। हाँ, होती है, लेकिन उससे नए पट्टे बनते हैं। यहाँ दिमाग में यूं समझे नए कनेक्शंस, नए रास्ते बनने का इम्कान बढ़ जाता है। तो ये सिर्फ एक वक्ती मुश्किल नहीं, बल्कि दिमाग के लिए एक तरह की वर्जिश है। ये तो नहीं कि बस 2 दिन किया और दिमाग आदी हो गया। नहीं, देखें असल फायदा तो मुस्तकिल मिजाजी से ही होगा, लेकिन मकसद ये है कि कभी कभार दिमाग को इस तरह चौंकाना, उसे रूटीन से हटाना है। ये छोटी छोटी रुकावटें ही दिमाग को मुतहरिक रखती हैं और मुमकिना तौर पर उम्र के साथ जो ज़हनी कमजोरी आती है उसे कम करने में मदद दे सकती हैं। सही। अच्छा, तो एक हाथ को मसरूफ करके दूसरे दिमागी हिस्से को जगाना, ठीक। अब अगली आदत, ये भी कुछ मिलती जुलती है, मगर इसमें हम अपनी सबसे ताकतवर हिस्स यानी देखने की हिस्स को थोड़ा आराम देते हैं। अच्छा, वो कैसे? आदत है आंखें बंद करके नहाना। अब ये नहीं कि बस शावर लेते हुए आंखें बंद कर लें, बल्कि कोशिश ये करें कि नहाने के दौरान जैसे शैम्पू ढूंढना है, साबुन पकड़ना है, ओह, हाँ, तो आंखें बंद रखकर छूने की हिस्स पर ज्यादा इन्हिसार करें। मुझे तो सुनकर ही थोड़ा डर लग रहा है कहीं फिसल ना जाऊं। हाँ हाँ, नहीं नहीं, एहतियात तो जरूरी है। लेकिन यहाँ दिलचस्प बात यह है कि जब आप देखने पर इन्हिसार कम करते हैं ना, जी, तो आपकी दूसरी हिस्सें, खास तौर पर छूने की हिस्स, वो बहुत तेज हो जाती है। आपको पानी का टेम्परेचर, साबुन कैसा है, शावर का हैंडल कहाँ है, ये सब चीजें ज्यादा महसूस होती हैं। अच्छा। और ये दिमाग के उन हिस्सों के लिए जबरदस्त वर्जिश है जो ये हिस्सी मालूमात प्रोसेस करते हैं। जब दिमाग को दुनिया को समझने के लिए सिर्फ छूने पे भरोसा करना पड़े तो उसे ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है। एक ज़हनी कसरत है ये। कमाल है, यानी हवास को एक नए तरीके से इस्तेमाल करना। अगली आदत भी कुछ इसी तरह की लगती है, सुबह के जो मामूलात हैं उनमें तब्दीली लाना। अच्छा, जैसे? मजमून कहता है मिसाल के तौर पर कभी नाश्ते से पहले तैयार हो जाएं, कभी बाद में, या दफ्तर कॉलेज जाने के लिए कोई नया रास्ता ले लें, या टीवी पर कोई ऐसा चैनल देखें जो आप कभी नहीं देखते, चाहे वो बच्चों का कार्टून ही क्यों ना हो। हाँ, ये जो नयापन है ना, नॉवेल्टी जिसे कहते हैं, ये दिमाग के लिए बहुत जरूरी है। जब आप रोजमर्रा के घिसे पिटे मामूलात को तोड़ते हैं, चाहे वो तब्दीली कितनी ही छोटी क्यों ना हो, जी, आप दिमाग का जो सोचने समझने वाला हिस्सा है, कॉर्टेक्स, उसे ज्यादा इस्तेमाल करने पर मजबूर करते हैं। ये दिमाग के वो सोए हुए रास्तों को भी जगाता है जो रोज एक ही काम करते रहने से गैर फाल से हो जाते हैं। लकीर का फकीर बनने से रोकता है दिमाग को। बिल्कुल बिल्कुल वही। ये बात तो समझ आती है, लेकिन ये चौथी आदत, ये मुझे सबसे अजीब लगी।
کہ اپنے گھر کی جانی پہچانی چیزوں کو الٹا کر کے رکھ دیں، جیسے دیوار پہ لگی تصویر یا گھڑی یا کیلنڈر، اسے الٹا لٹکا دیں۔ اس سے کیا ہوگا بھلا؟ ہاں، یہ واقعی ایک دلچسپ نفسیاتی چال ہے۔ دیکھیں، جب ہم کوئی جانی پہچانی چیز سیدھی دیکھتے ہیں نا، تو ہمارا دماغ خاص طور پر بایاں حصہ جو منطق وغیرہ دیکھتا ہے، جی، جو منطق اور ترتیب کا ذمہ دار ہے، وہ اسے فوراً پہچان لیتا ہے، کہتا ہے ہاں یہ وہی تصویر ہے، اور بس پھر زیادہ توجہ نہیں دیتا۔ اچھا، لیکن جب آپ اسی تصویر کو الٹا دیکھتے ہیں تو دماغ کا بایاں حصہ تھوڑا الجھ جاتا ہے۔ تب دایاں حصہ جو زیادہ تخلیقی ہے، رنگ، شکلیں، تفصیلات پر غور کرتا ہے، وہ میدان میں آتا ہے۔ وہ اسے ایک نئی چیز کی طرح دیکھتا ہے، اس کی لکیروں، رنگوں کا نئے سرے سے تجزیہ کرتا ہے۔ یہ دماغ کو چیزوں کو صرف سرسری طور پر دیکھنے کے بجائے گہرائی میں دیکھنے پر مجبور کرتا ہے۔ واہ، یہ تو زبردست ہے، یعنی چیزوں کو بالکل ایک نئے زاویے سے دیکھنا۔ ٹھیک ہے، 5ویں عادت کا تعلق ہے سونگھنے کی حس سے۔ اچھا، سونگھنا؟ ہاں، مشورہ یہ ہے کہ 1 ہفتے تک روزانہ صبح اٹھ کر اور پھر شاید تیار ہونے کے بعد کسی خاص خوشبو کو سونگھا جائے، چاہے وہ پسندیدہ ہو یا کوئی بالکل نئی خوشبو، جیسے کافی، ونیلا یا کوئی پھول۔ دیکھیں، سونگھنے کی حس ہماری سب سے پرانی اور شاید سب سے طاقتور حواس میں سے ایک ہے۔ جی، یہ واحد حس ہے جو براہ راست دماغ کے ان حصوں سے جڑی ہے جو ہماری یادوں اور جذبات کو سنبھالتے ہیں، جیسے امیگڈالا اور ہپوکیمپس۔ اچھا، تو جب آپ کسی جانی پہچانی یا خاص طور پر کسی نئی خوشبو کو توجہ سے سونگھتے ہیں تو یہ دماغ میں گویا نئے راستے کھول سکتی ہے۔ ہو سکتا ہے کوئی پرانی یاد تازہ ہو جائے، یا پھر یہ نئے کنیکشنز کچھ نیا سیکھنے کی صلاحیت کو بہتر بنا دیں۔ کیا بات ہے۔ اچھا، اور آخری عادت جس کا ہم آج ذکر کریں گے وہ کھانے پینے سے متعلق ہے۔ یہ تو مزیدار لگ رہا ہے۔ ہاں، یعنی کوئی ایسا پکوان کھانا جو پہلے کبھی نہ کھایا ہو۔ مضمون کہتا ہے کہ ہفتے میں یا مہینے میں ایک بار کسی بالکل نئی قسم کے کھانے یا ریسٹورنٹ کو آزمانا چاہیے۔ بالکل، کھانے کا تجربہ صرف زبان تک تو محدود نہیں ہوتا نا۔ صحیح، اس میں خوشبو ہے، سونگھنا، کھانے کی شکل ہے، دیکھنا، بعض اوقات آواز بھی، جیسے کوئی کرسپی چیز چبانا، اور اس کی ساخت یعنی ٹچ، چھونا بھی شامل ہے۔ ہاں یہ تو ہے۔ بالکل نئی ڈش آزماتے ہیں تو یہ تمام حواس مل کر کام کرتے ہیں، خاص طور پر نئی خوشبو اور نیا ذائقہ۔ یہ دماغ کے جذباتی مراکز کو بہت شدت سے متحرک کرتے ہیں۔ اچھا، یہ نہ صرف اس تجربے کو زیادہ یادگار بناتا ہے بلکہ یہ یادداشت کو مضبوط کرنے میں بھی مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ یہاں دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ تجربات دماغ کو نئی معلومات کو منظم کرنے اور ذخیرہ کرنے کی تربیت دیتے ہیں۔ تو اگر ہم ان تمام عادتوں کو دیکھیں، الٹا ہاتھ استعمال کرنا، آنکھیں بند کر کے نہانا، معمول بدلنا، چیزیں الٹی کرنا، نئی خوشبو سونگھنا، یہ نیا کھانا چکھنا، ان سب میں ایک ہی چیز مشترک لگ رہی ہے۔ جی، کہ اپنے دماغ کو وہ جو آٹو پائلٹ موڈ ہے نا، اس سے نکالنا، اسے چونکانا، اپنی حواس کو نئے اور غیر متوقع طریقوں سے استعمال کرنا۔ بالکل درست کہا آپ نے۔ بنیادی اصول یہی ہے کہ دماغ کو سست اور عادی نہ ہونے دیا جائے۔ یہ مخصوص عادتیں تو بس چند مثالیں ہیں۔ اصل نکتہ یہ ہے کہ دماغ بھی ایک پٹھے کی طرح ہے، استعمال نہ کیا جائے تو کمزور ہو جاتا ہے۔ اسے مسلسل چیلنجز، نئے تجربات اور نئی معلومات کی ضرورت رہتی ہے۔ تو اس سب کا خلاصہ کیا ہے؟ خلاصہ یہ کہ یہ سادہ اور ہاں بعض اوقات عجیب لگنے والی عادتیں واقعی دماغی افعال کو بہتر بنا سکتی ہیں۔ یہ کوئی جادو نہیں، مگر مددگار ضرور ہیں۔ صحیح۔ شاید آج کی گفتگو کے بعد یہ سوچنا مفید ہو کہ ہم اپنی روزمرہ زندگی میں اپنی مختلف حواس کو مزید کیسے جگا سکتے ہیں۔ ہماری یادیں، ہمارے جذبات اور ہماری سیکھنے کی صلاحیت، یہ ان حواس سے کتنی گہرائی سے جڑی ہوئی ہیں۔ یہ ایک اہم سوال ہے کہ ہم اپنے حواس کو مزید کیسے متحرک رکھ سکتے ہیں۔ واقعی یہ غور طلب بات ہے۔